औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, अब तक हम लोगों ने कहाँ तक पढ़ा है? अलिफ से लेकर जे तक का लेसन पढ़ा है हमने। ठीक है कि ये वर्ड्स अकेले क्या होते हैं। फिर हमने देखा कि ज़बर, ज़ेर और पेश, ठीक है, इनके साथ हम इनको कैसे पढ़ते हैं। और ज़बर, ज़ेर और पेश को अगर हम इकट्ठा करके पढ़ें तो वो क्या कहलाते हैं? मीन्स कि अगर तीनों को अगर हम इकट्ठा करके रखें तो वो हरकात कहलाते हैं। मतलब ये तीनों जो हैं वो कैटेगरीज़ हैं बेसिकली किस चीज़ की? हरकात की। ठीक है, अच्छा, हरकात को भी हमने डिस्कस कर लिया था। और उसके बाद तनवीन को, तनवीन क्या था? 2 ज़बर, 2 ज़ेर और 2 पेश। ठीक है, सो मतलब हम लोग यहाँ तक पढ़ चुके हैं। तो अब आप लोगों का एक टेस्ट है, ठीक है, जिसमें आप लोग इन्हीं चीज़ों को जो अभी तक आप पढ़ चुके हैं, मीन्स कि ये जो आपको एक्सरसाइज दिख रही है इसमें कुछ भी नहीं होगा सवाए अलिफ से लेकर जे तक जो वर्ड्स थे उनके, हरकात के मीन्स ज़बर, ज़ेर और पेश के, और तनवीन के। तनवीन क्या मतलब? 2 ज़बर, 2 ज़ेर और 2 पेश के। ठीक है, अगर आप लोग को ये चीज़ें अच्छी तरह से पिछले लेसन्स बिल्कुल ठीक से क्लियर थे तो इसका मतलब है आप बहुत आराम से अब आगे इसको पढ़ सकते हैं। सो हम देखते हैं, पढ़ना शुरू करते हैं। ठीक है, अब क्या है, पिछले लेसन से फ़र्क क्या है कि अभी तक हम लोग अकेला वर्ड पढ़ रहे थे। ठीक है, अकेले वर्ड के ऊपर, या ज़बर थी या ज़ेर थी या पेश थी या तनवीन आ गई तो अकेले ही वर्ड के ऊपर 2 ज़बर थी, 2 ज़ेर थी, 2 पेश थी। ठीक है, लेकिन अब कुछ वर्ड्स को, ठीक है, इकट्ठा करके अगर हमने बनाना हो, ठीक है, एक पूरा वर्ड बनाना हो तो वो किस तरह से बनाते हैं? जिस तरीके से इंग्लिश में हम अल्फ़ाबेट्स को इकट्ठा करते हैं, ठीक है, और फिर उससे कोई वर्ड बनाते हैं, तो सेम अरबी में भी अगर आपने कुछ वर्ड्स को इकट्ठा करना हो और फिर उनसे अल्फ़ाबेट बनाना हो तो कैसे बनाएंगे? ठीक है, सो हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं। इसको किस तरह से करेंगे अब आप ये देखें। ठीक है, ये पहला वर्ड है। इसको ना वर्ड्स को मिला के पढ़ने का एक तरीका ये भी होता है कि आप क्या किया करें, ये जो तीनों वर्ड्स हैं, आप इन तीनों को जब आप अकेले अकेले पढ़ेंगे तो इसका जो भी वर्ड बनेगा ना, जो आवाज़ बनेगी उसको माइंड में रख लें। ठीक है, और फिर इन तीनों वर्ड्स की आवाज़ को इकट्ठा करके पढ़ लेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल किस तरह से? पहले वर्ड को हम पढ़ेंगे अलिफ ज़बर आ, बा ज़बर बा। ठीक है, तो दोनों जो आवाज़ें थी उनको मिला दें, अबा। दाल अलिफ 2 ज़बर दन, अबादन। ठीक है, ये क्या वर्ड बन गया? अबादन। सो फिर मैं इसको पढ़ती हूँ, अलिफ ज़बर आ, बा ज़बर बा, अबा। दाल अलिफ 2 ज़बर दन, अबादन। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड भी इसी तरह से पढ़ेंगे, अलिफ ज़बर आ, हा ज़बर हा, आहा। दाल 2 पेश दुन, आहा दुन। ठीक है, फिर इसको पढ़ें, ये क्या है? अलिफ ज़बर आ, हा ज़बर हा, आहा। दाल 2 पेश दुन, आहा दुन। अलिफ ज़बर आ, खा ज़बर खा, आखा। जाल ज़बर ज़ा, आखाज़ा। अलिफ ज़बर आ, खा ज़बर खा, जाल ज़बर ज़ा, आखाज़ा। ठीक है, इसी तरह से नेक्स्ट वर्ड पे आ जाएं, इसको भी पढ़ें। अलिफ ज़बर आ, जाल ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, अज़ीना। अलिफ ज़बर आ, जाल ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, अज़ीना। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। सेम अब इस अगले वर्ड को पढ़ें। अलिफ ज़बर आ, मीम ज़बर मा, अमा। रा ज़बर रा, अमारा। अलिफ ज़बर आ, मीम ज़बर मा, रा ज़बर रा, अमारा। ठीक, अब इसी तरह से अगले वर्ड को देखते हैं। अलिफ ज़बर आ, नून अलिफ ज़बर ना, आना। अलिफ ज़बर आ, नून अलिफ ज़बर ना, आना। ठीक है, तो यहाँ तक ये क्लियर हो गया। नेक्स्ट लाइन पे चलते हैं। क्या है? बा ज़बर बा, खाज़िर खी, बाखी। लाम ज़बर ला, बाखीला। बा ज़बर बा, खाज़िर खी, लाम ज़बर ला, बाखीला। यहाँ तक क्लियर हो गया। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड क्या है? बा ज़बर बा, रा ज़बर रा, बरा। रा ज़बर रा, बरारा। ता 2 ज़ेर तिन, बरारा तिन। ठीक है, इस वर्ड को फिर दोबारा से रिपीट करते हैं। बा ज़बर बा, रा ज़बर रा, बरा। रा ज़बर रा, बरारा। ता 2 ज़ेर तिन, बरारा तिन।
نیکسٹ ورڈ پہ آ جاتے ہیں. کیا ہے؟ جیم زبر جا. ٹھیک ہے، جب ورڈز کو ملا کے لکھیں گے تو جیم ہے، خا ہے، ٹھیک ہے، وہ اس طرح سے ہا ہے، پورا پورا نہیں لکھا جائے گا، اس طرح سے آدھی شیپ بنے گی. سو یہ ورڈ کیا ہے؟ جیم. ٹھیک ہے، جس کے نیچے ایک نقطہ ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ جیم. ٹھیک ہے، اس طرح سے جب لکھا جاتا ہے، اور جب اکیلے لکھا جاتا ہے تو جیم کے درمیان میں نقطہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جیم زبر جا، عین زبر آ، جا آ، لام زبر لا، جا آلا. جیم زبر جا، عین زبر آ، لام زبر لا، جا آلا. جیم زبر جا، عین زبر آ، لام زبر لا، جا آلا. اگلا ورڈ کیا ہے؟ جیم زبر جا، میم زبر ما، عین زبر آ، جما آ. جیم زبر جا، میم زبر ما، عین زبر آ، جما آ. ٹھیک ہے، ہا زبر ہا، سین زبر سا، دال زبر دا، حسادہ. ہا زبر ہا، سین زبر سا، دال زبر دا، حسادہ. نیکسٹ ورڈ ہے ہا زبر ہا، شین زبر شا، را زبر را، حشارہ. ہا زبر ہا، شین زبر شا، را زبر را، حشارہ. یہاں تک یہ ورڈز کلیئر ہو گئے، پہلی 2 لائنز کلیئر ہو گئی آپ لوگوں کو. ویری گڈ. 3rd لائن پہ چلتے ہیں. خا زبر خا، شین زیر شی، خاشی، یا زبر جا، خاشیہ. خا زبر خا، شین زیر شی، یا زبر جا، خاشیہ. خا زبر خا، شین زیر شی، یا زبر جا، خاشیہ. نیکسٹ ورڈ کیا ہے؟ خا. خا. ٹھیک ہے، سو اس کو پڑھیں. خا زبر خا، لام زبر لا، خالا، قاف زبر کا، خالا کا. ٹھیک ہے، خا زبر خا، لام زبر لا، خالا، قاف زبر کا، خالا کا. نیکسٹ ورڈ کیا ہے؟ خا پیش خو، لام زیر لی، قاف زبر کا، خولی کا. ٹھیک ہے، خا پیش خو، لام زیر لی، قاف زبر کا، خولی کا. ٹھیک ہے، کو موٹی آواز، قاف کی موٹی آواز آئے گی. کلیئر ہے یہاں تک؟ ٹھیک ہے، نیکسٹ ورڈ کیا ہے؟ زال زبر زا، کاف زبر کا، را زبر را، زکارا. ٹھیک ہے، اس کاف کو ہلکا سا پڑھیں گے. ٹھیک ہے، زال زبر زا، کاف زبر کا، را زبر را، زکارا. را زبر را، فا زبر فا، عین زبر آ، رفع. ٹھیک ہے، را زبر را، فا زبر فا، عین زبر آ، رفع. نیکسٹ ورڈ ہے را زبر را، قاف زبر کا، رقا، با زبر با، رقبہ. تا 2 زیر 3، رقابتن، رقابتن، رقابتن. ٹھیک ہے، تھوڑا سا قاف کو موٹا کر کے پڑھنا ہے، رقابتن. یہاں تک یہ بات کلیئر ہوگی؟ ویری گڈ. ٹھیک ہے، یہ کیا ورڈ تھا؟ رقابتن. ٹھیک، نیکسٹ ورڈ پہ چلیں. سین پیش سو، را پیش رو، سورو، را 2 پیش رن، سرورن. سین پیش سو، را پیش رو، را 2 پیش رن، سرورن. ٹھیک ہے، سین زبر سا، فا زبر فا، صفا، را زبر را، صفارا، تا 2 زیر 3، صفارتن. سین زبر سا، فا زبر فا، صفا، را زبر را، تا 2 زیر 3، صفارتن. سین صاد پیش سو، ہا پیش ہو، سوہو، فا الف 2 زبر فن، سوہو فن. صاد پیش سو، ہا پیش ہو، سوہو، فا الف 2 زبر فن، سوہو فن. صاد زبر صا، میم زبر ما، صاما، دال 2 پیش دن، سمادن. صاد زبر سا، میم زبر ما، سما، دال 2 پیش دن، سمادن. طا زبر طا، با زبر با، طابا، قاف 2 زیر کن، تباکن، طاباکن. ٹھیک ہے، طاباکن. طا زبر تا، با زبر با، طابا، قاف الف 2 زبر قن، تباقن. ٹھیک ہے، طا زبر تا، با زبر با، قاف الف 2 زبر قن، تباقن، تباقن، تباقن. ٹھیک ہے، تباقن. کن ہلکا سا نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ کش والی کاف نہیں تھی. تباقن.
ٹھیک ہے، تو یہاں تک یہ بات کلیئر ہو گئی ہے۔ آج کے لیسن میں ہم نے پہلی 4 روز کو پڑھا، ٹھیک ہے، پہلی 4 لائنس کو پڑھا، اور آپ نے دیکھا کہ اس میں اور کچھ بھی نہیں تھا، ٹھیک ہے، الف سے لے کر جے تک کے درمیان کے ورڈز یوز ہوئے، ٹھیک ہے، اور حرکات کا مینز زبر زیر پیش استعمال ہوئی، یا تنوین کا 2 زبر 2 زیر یا 2 پیش کا استعمال ہوا۔ اس میں باقی آگے کی کوئی بھی چیز نہیں تھی، جس طرح غنہ اور تشدید، ایسی کوئی بھی چیز جو کہ ابھی ہم نے نہیں پڑھی، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو جہاں تک اچھی طرح سے پڑھنا آ گیا تو بہت اچھی بات ہے۔ ابھی آگے کچھ لائنس ہمارے پاس رہتی ہیں، مزید پریکٹس ہوگی، اور پھر انشاءاللہ اس لیسن کو کمپلیٹ جب ہم کر لیں گے تو اس کے بعد آپ کو ورڈز اس طرح کے چھوٹے چھوٹے جو ملا کے لکھے ہوں گے بہت آرام سے پڑھنے آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، تھینک یو سو مچ۔